अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन इमिग्रेंट्स और हुकूमत के लिए कौन सी एक बुरी खबर है और कौन सी नई अपडेट्स हैं जो कि सामने आई हैं, जिसपे काफी ज्यादा मीडिया पे भी शोर है। इसको कवर करूंगा सबसे पहले। उसके बाद 23 लाख से ज्यादा स्पेन की नेशनलिटी की जो स्कीम है वो कंप्लीट हो चुकी है। अभी मजीद जो है लोगों को नेशनलिटी मिलने जा रही है। इस पे बात करेंगे ये 23 लाख कौन से लोग हैं और इतनी बड़ी तादाद में क्यों कर इनको नेशनलिटी दी गई है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड में भी जो है वो यूरोपीय यूनियन की तर्ज पे नए जो है वो स्कीमें और नए कवानीन लॉन्च करने जा रहा है। किस मुल्क से वो मुतासर है जिसकी कवानीन लॉन्च करने जा रहा है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद आखिर में बात करेंगे कि ऐसा फ्रॉड जो कि बहुत ज्यादा आम होता जा रहा है जिससे आपसे बचना है और बहुत सारे लोग इसके मुतासरीन हैं, क्योंकि कि इस तरह से टेक्निक से आपके साथ फ्रॉड किया जाता है कि आपको पता भी नहीं चलता और अपना सब कुछ आप खो बैठते हैं। इस पे बात करेंगे। वीडियो के आखिर में काफी अहम अपडेट्स है, आपने गौर से सुननी है। तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। नंबर 1 लिंक जो है वो तो स्पेन इमिग्रेंट्स और हुकूमत के लिए जो बुरी खबर है उसका लिंक नंबर 1। 23 लाख से ज्यादा जो स्पेन नेशनलिटीज दी गई हैं और दी जा रही हैं, लिंक नंबर 2। और इंग्लैंड भी यूरोपीय यूनियन के रास्ते पे, ये लिंक नंबर 3 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो है वो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन इमिग्रेंट्स और हुकूमत के लिए कौन सी बुरी खबर है। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी वॉक्स पार्टी जो है वो काफी ज्यादा मुतहरक हो चुकी है। काफी ज्यादा उन्होंने सिंपैथी भी हासिल की है अवाम की। उसकी चंद एक वजूहात है। नंबर 1 तो ये कि अब पूरी यूरोपीय यूनियन में राइट विंग्स पार्टीज आ चुकी हैं। कोई शेंजन या यूरोपीय मुल्क शायद ही ऐसा बचा हो जहां पे अगर वो हुकूमत में नहीं भी आए तो काफी स्ट्रांग अपोजिशन रखते हैं, जो कि आने वाले वक्त में हो सकता है कि वो जो है वो नंबर 1 पार्टीज बन जाएं और वो हुकूमत करें। कुछ इसी तरह की सिचुएशन जो है वो स्पेन में भी होती हुई नजर आ रही है। कभी पुर्तगाल के बारे में सोचा भी नहीं था कि ऐसी पार्टी जो है वो पुर्तगाल में हुकूमत बनाएंगी। वहां पे भी राइट विंग्स पार्टी की जो है वो हुकूमतें बन चुकी हैं। इसी तरह से इटली में ऑलरेडी बन चुकी है। जो है वो फ्रांस में कोशिश की जा रही है राइट विंग पार्टीज की तरफ से, वहां पे भी हुकूमत बनाए। जर्मनी में बन चुकी है, हॉलैंड में बन चुकी है, ऑस्ट्रिया में बन चुकी है। तो ये तमाम ममालिक जो है ये अभी राइट विंग्स पार्टी की हवा में चल रही हैं और आने वाले वक्त में इन पे मजीद इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट जो है वो स्टेप्स आ सकते हैं। अभी तो आपने रिसेंटली सुना होगा कि तमाम यूरोपीय यूनियन शेंजन स्टेट्स के बाशिंदे अगर किसी मुल्क में जाना चाहते थे, वहां पे पे भी अच्छी मिलती थी और जाते आपको जॉब की भी ऑफर मिलती थी, क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा जो है वो लोगों की डिमांड है और अभी भी रहती है डिमांड। तो वहां से ये पैगामात आ रहे हैं कि यहाँ पे रेसिज्म बहुत ज्यादा बढ़ चुका है और काफी ज्यादा इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट जो है वो मुख्तलिफ तरह के वाकयात जो है पेश आ रहे हैं। और वहां के रहने वाले लोग जो है वो ये कह रहे हैं कि यहाँ कोशिश करें कि यहाँ पे ना आए। ये मेरी जाती तौर पे काफी दोस्तों के साथ बात हुई है जो ऑलरेडी जर्मनी में शिफ्ट हो चुके हैं। जर्मनी से ऐसी आवाजें आना शुरू हो चुकी हैं और जर्मनी ऐसा मुल्क था जहां पे बहुत ज्यादा टॉलरेंस थी। अब इसी तरह की सिचुएशन जो है जो वाहद अब इस खित्ते में मुल्क बचा है वो स्पेन है, जहां पे अभी तक राइट विंग्स पार्टी जो है वो काफी निचले लेवल पे थी। लेकिन अभी एक ताजा तीन सर्वे किया गया है जिसका लिंक नंबर 1 आपको नीचे प्रोवाइड मैं कर दूंगा। आप उसको क्लिक करेंगे तो वहां पे आप जो है वो रीड करेंगे। काफी शॉकिंग जो है वो अपडेट सामने आई है सर्वे की, जो कि सर्वे ये बता रहा है कि अभी जो है वो 5वें नंबर से चौथे पे आई थी वॉक्स और चौथे से अब तीसरे नंबर पे बड़ी पार्टी आ चुकी है। सिमोर पार्टी को काट के अब तीसरे नंबर पे बड़ी पार्टी बन चुकी है। अब ताजा तीन जो वॉक्स पार्टी के सरबराह है उनकी तरफ से एक बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा है हम तीसरे नंबर पर नहीं रहेंगे बल्कि हम जो है वो पहले नंबर पे आना चाहते हैं। हम सियासत में एक नई लहर है और हम नई सियासत जो है मुतारफ करवाने जा रहे हैं। उनकी तरफ से ये था कि हम नेशनल पार्टी बनना चाहते हैं और नेशनलिज्म को आगे लेके बढ़ना चाहते हैं। नेशनलिज्म से मुराद ये है कि वो यहाँ के लोकल जो लोग हैं रहने वाले उनको प्रेफरेंस देंगे, उन्हीं को जो है वो बेनिफिट्स देने का सोचेंगे, उन्हीं के लिए तमाम सहूलतें होंगी,
اس کے بعد جو ہے وہ امیگرینٹس کے لیے گھیرا جو ہے وہ تنگ کیا جائے گا۔ ابھی میں آپ لوگوں کے ساتھ داد و شمار شیئر کروں گا۔ ابھی جو تازہ ترین سروے ہوا اس میں 144 جو سیٹیں ہیں وہ پاپولر پارٹی کے حصے میں آئی ہیں، 110 سیٹیں جو ہیں وہ پیسوئی جماعت کے حصے میں آئی ہیں، اور 55 سیٹیں جو ہیں ووکس پارٹی کے حصے میں آئی ہیں۔ یہاں پہ ایک اور حیران کن اور حیرت زدہ جو ہے وہ کر دینے والی خبر یہ ہے کہ جو ووکس پارٹی ہے اس نے سب سے زیادہ متاثر پاپولر پارٹی کو نہیں کیا، جیسے کہ لاسٹ ویک ان کے ایک ایکس پرائم منسٹر نے جو کہ پاپولر پارٹی کے رہے ہیں انہوں نے بھی خبردار کیا تھا کہ ووکس پاپولر پارٹی کو نقصان پہنچا رہی ہے، پاپولر پارٹی کے ووٹ توڑ کے ووکس کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن یہ جو سروے ہوا اس میں بات یہ سامنے آئی ہے کہ پاپولر پارٹی نہیں بلکہ ووکس جو ہے وہ پیسوئی کے بہت زیادہ ووٹ جو ہے اپنی طرف لے کے گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کا رد عمل کیا آتا ہے، کیا واقعہ ہی ووکس نیشنل الیکشن میں بھی اسی طرح نمبر لے پاتی ہے؟ اس پہ آنے والے وقت میں فیصلہ ہوگا، لیکن فی الحال جو ہے ووکس ایک خطرے کی گھنٹی بن چکی ہے تمام نیشنل جماعتوں کے لیے، اسپیشل پیسوئی اور پاپولر کے لیے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 23 لاکھ سے زیادہ جو اسپین نیشنلٹی اسکیم ہے وہ اسکیم کیا ہے، 23 لاکھ لوگوں کو جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی کیوں کر دی گئی؟ اصل میں آپ کو پتا ہوگا کہ آج سے کئی سو سال پہلے یہاں پہ سول وارز رہی ہیں اسپین میں، یہاں سے بہت سارے لوگ جو ہیں مائیگریٹ کر کے ساؤتھ امریکہ گئے، وہاں پہ انہوں نے شادیاں کی، وہاں پہ بچے پیدا کیے، اور ان کی خود کی تو ڈیتھ ہوگی لیکن وہاں پہ دوسری اور تیسری نسل ابھی بھی جاری ہے۔ تو اسپین نے ایک اسکیم نکالی تھی کہ وہاں سے ان کے جو آگے اولادیں ہیں اگر وہ چاہیں، اگر ان کی اپلیدو سیم ہے اپنے والدین والی، تو وہ شو کر کے کہ وہ اسپینش ہیں تو یہاں پہ آ کے وہ اسپین کی نیشنلٹی دوبارہ لے سکتے ہیں۔ تو اس صورت میں اب 23 لاکھ لوگ جو ہیں وہ نیشنلٹی لے چکے ہیں، اور مزید جو ہیں وہ لائن میں ہیں اور مزید کو ملنے والی ہے۔ اتنی بڑی تعداد میں اسپین میں اب نئی جو ہے وہ نیشنل کمیونٹی جو ہے وہ داخل ہو چکی ہے۔ اس سے اسپین کو کیا فائدہ ہوگا؟ اس میں جو برتھ ریٹ بہت تیزی کے ساتھ گر رہا تھا وہ مستحکم ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ سہولیت سوشیال کے فائدے جو ہیں وہ ملیں گے اسپین کو۔ تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے کچھ نقصانات بھی ہوں گے جو اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے 12 مرتبہ نوٹ کیے گئے ہیں، لیکن اب جو ہے وہ 23 لاکھ کو مل چکی ہے اور مزید کو آنے والے وقت میں مل جائے گی۔ اس سے ریلیٹڈ اگر آپ مزید معلومات جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 2 موجود ہے، اس کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ انگلینڈ بھی یورپی یونین کے راستے پر کیوں کر؟ اصل میں آپ کو پتا ہے کہ یورپی یونین میں ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ یورپی یونین کا اور انگلینڈ کا، انگلش کنٹریز کا لا ڈیفرنٹ ہے۔ یہاں پہ والدین کو بلوانا، بہن بھائیوں کو بلوانا، بلڈ ریلیشنز کو بلانا بہت زیادہ مشکل ہے۔ انگلش کنٹریز میں اسپیشلی انگلینڈ میں بہت زیادہ آسان ہے۔ تو یہ اب خواب رہ جائیں گے اور یہ باتیں جو ہے وہ پاسٹ میں چلی جائیں گی۔ جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں جو کہ ابھی ان کی جو امیگریشن اور ہوم سیکٹری ہیں ان کی طرف سے ایک بڑی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، جو نیچے لنک نمبر 3 کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم ڈینش منصوبے پہ کام کرنے جا رہے ہیں۔ ڈنمارک میں جو امیگریشن کا منصوبہ اس وقت چل رہا ہے اس کو وہ بھی اڈاپٹ کرنے جا رہے ہیں۔ وہ منصوبہ کیا ہے؟ والدین کو آپ نہیں بلا سکتے، فیملیز کو نہیں بلا سکتے، اور جو ایک خاص مدت کے وہاں پہ ریفیوجیز ہیں، اسائلم سیکرز ہیں، ان کو ڈپورٹ کریں گے، سیف کنٹریز کے امیگرینٹس کو ڈپورٹ کریں گے۔ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ اب یو کے جو ہے وہ یورپی یونین کے اہم ملک ڈنمارک کی اڈاپٹ کرے گا۔ اس سے ریلیٹڈ مزید معلومات ہم نیچے لنک کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کریں گے کہ ایسے فراڈ کی جو کافی زیادہ عام ہوتا جا رہا ہے۔ کوشش کریں کہ جب آپ اپنے ڈاکومنٹ وغیرہ پرانے، بجلی کے بل، پانی کے بل، گیس کے بل، اس طرح کے بل جو ہے یا اپنی کوئی آئیڈینٹی، کوشش کریں کہ ضائع کریں اس کو کوڑے میں نہ پھینکیں، ان کو ڈاکومنٹس کو، قیمتی ڈاکومنٹس کو کہ ایسی جگہ پہ نہ پھینکیں یہاں پہ پبلک جو ہے عام طور پہ گزرتی ہے۔ بہت زیادہ واقعات ایسے درپیش ہیں اور سامنے آ رہے ہیں کہ لوگوں کا ڈیٹا چوری ہو رہا ہے، اس پہ پھر جو جعلی ڈاکومنٹ بنائے جاتے ہیں، جعلی بجلی کے بل، گیس کے، اس طرح کے بنا کے ان کو سینڈ کیا جاتا ہے۔ ان کو کہا جاتا ہے یہ آپ کا بل رہ گیا تھا، اس کو سکین کر کے پے کریں۔ جیسے وہ سکین کرتے ہیں تو ان کا تمام ڈیٹا چوری ہو جاتا ہے۔ میسیجز آتے ہیں، فون نمبر آپ کے اسی طرح سے ڈاکومنٹ پہ لکھے ہوتے ہیں، وہ آپ کی چوری ہو جاتے ہیں، اور حکومت بھی بارہا اس پہ
الرٹ کر دیا، بہت زیادہ احتیاط کریں اپنا، خاص طور پہ ڈیٹا چوری ہونے کی صورت میں یا تو اطلاع کریں اگر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کا ڈیٹا چوری ہو چکا ہے، برحلے آپ بہت زیادہ احتیاط کریں، اس میں بہت زیادہ واقعات اس وقت درپیش ہیں اور بہت زیادہ واقعات پیش آ رہے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، میری نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، اللہ حافظ۔